बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। फजलुर रहमान साहब का हमेशा से ये मानना है, उनसे मुतल्लिक सबका ये मानना है कि वो इक़्तिदार के लिए किसी का भी साथ दे सकते हैं और अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी के साथ भी इल्हाक़ कर सकते हैं या किसी की भी मुखालफत कर सकते हैं। उनकी माजी की बातें, पुरानी बातें सारी छोड़ दें जी, लेकिन जो बातें उन्होंने अभी हाल में की है ना, और वो बहुत अहम है। और सीधा सीधा इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की फ़ौज, सिक्योरिटी इदारे, सब पे उन्होंने पैसे लेने का, माल बनाने का, और पता नहीं कौन कौन सा इल्ज़ाम उन्होंने लगाया। और वो मौलाना फजलुर रहमान साहब जो इमरान खान साहब का नाम नहीं लेते थे, वो वक्त बदल रहा है जी, इमरान खान साहब के साथ साथ चलने के लिए भी तवक्को का इजहार कर रहे हैं, और क्या है क्या नहीं, बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें जी। इलेक्शन के 4 रोज़ ना, ये मैं बात आपको बड़े वसूख से कहता हूँ, इलेक्शन के होने के 4 रोज़ तक मौलाना फजलुर रहमान साहब ने ना टिल का जोर लगाया। पहले बड़े मियाँ साहब को फ़ोन किया, उनको दरख्वास्त की, फिर छोटे मियाँ शहबाज शरीफ साहब से रिक्वेस्ट की कि जनाब कुछ कर दे हमारे लिए, कोई लेवल प्लेइंग फील्ड कर दे हमारे लिए, कुछ नताइज में रद्द बदल करवा दे हमारे लिए। बड़ी उन्होंने कोशिश की ना, और जब 4 रोज़ तक कुछ नहीं निकला ना, तो आज सबसे पहले उन्होंने कल सबसे पहले शाम को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और फिर उसके बाद कुछ इंटरव्यूज़ दिए, और ऐसी बातें उन्होंने की जो अगर कोई और कह देता ना अभी तक वो कुचला जा चुका होता। ऐसी बातें उन्होंने की, और वो बातें डेफिनेटली वो ये कह रहे हैं कि ये हुकूमत ज़्यादा देर नहीं चलेगी, ये हुकूमत हचकोली खाते रहेगी, ये हुकूमत हचकोले खाते रहेगी। नवाज शरीफ साहब से मुतल्लिक उन्होंने सीधा सीधा कह दिया, आज तक मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से मुतल्लिक मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कभी इतना सख्त स्टांस नहीं लिया। थोड़ी बहुत तनकीद तो करते थे। उन्होंने कहा नवाज शरीफ लाडला है, यानी लाडला प्लस का किरदार दिया जी नवाज शरीफ साहब को, एस्टेब्लिशमेंट का लाडला है नवाज शरीफ, और लाडला है तो लाले भी पड़ेंगे। यहां तक उन्होंने बोला कि इसका नुकसान ही होगा। पहली दफ़ा मौलाना साहब, मैं कह रहा हूँ कि नवाज शरीफ साहब से मुतल्लिक इतना सख्त बयान दिया। वो कहते हैं नवाज शरीफ को इस्टेब्लिशमेंट ने बनाया है, और इस्टेब्लिशमेंट ने ही नवाज शरीफ को बताया कि ये कद है आपका। जो मैं लास्ट बोलता था ना कि पहले उनको नवाज शरीफ साहब को रात 10 बजे इलेक्शन की रात 11 बजे तक उनको पहले उनकी औकात बताइए कि आप हमारे बगैर कुछ नहीं है, ये आपका कद है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर, अब बोले क्या करना है। और फिर 6, 7, 8 घंटे के अंदर जो बोला गया, शहबाज शरीफ साहब जो चीज़ें फाइनल करके आए, उसके बाद जिस तरह के नताइज तब्दील हुए वो मेरे और आपके सामने हैं। यह मौलाना साहब खुद कह रहे हैं। उन्हें कहा एस्टेब्लिशमेंट ने पहले बताया कि क्या कद है आपका, ये जो आपको सीट जितवाई है ना नवाज शरीफ साहब, वो आप जीते नहीं हैं। फलानी सीट आप जीते नहीं है, जितवाई है आपको। फलानी सीट आप जीते नहीं, जितवाई आपने। ये मैं कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ जी, कोट एंड कोट कर रहा हूँ मौलाना फजलुर रहमान साहब को। है ना हैरानगी की बात? जी हाँ, वो ये कह रहे हैं। उन्हें कहा लाडले बढ़ रहे हैं इसलिए लाले भी पड़ेंगे। इस्टेब्लिशमेंट का जी डेफिनेटली पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को कह रहे हैं। उन्हें कहा इस्टेब्लिशमेंट सियासत से दस्तबरदार हो जाए, यही वाहिद हल है। जो सिक्योरिटी पे का जिम्मा जिनका है वो सियासत से बाहर हो जाए। यानी तमाम इल्ज़ामात उन्होंने स्टेट इस्टेब्लिशमेंट पर लगाए जी। और उन्होंने कहा है कि बाकायदा तौर पर पैसे चले हैं, नोट चले हैं, उन्हें कि उसकी बुनियाद पर कुछ सीटें जिताई गई हैं और कुछ को पूरा असम्बली दे दी गई है। यानी मेरा पूरी असम्बली से मुराद वो शायद केपी के ले रहे होंगे या बलूचिस्तान ले रहे होंगे, कुछ को पूरी असम्बली दे दी गई है। बहरहाल बहुत बड़ी बात है, और मैंने बोला कोई और बात करे तो परख उठ जाए उसके, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान बस बोल रहे थे तो फिर बोलते ही जा रहे थे, और मेरा ख्याल है ये बोलना उनके हक में बेहतर ही होगा। अच्छा, वो कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के किरदार को आप इतना सादा ना लें, ये इंतखाबात इस्टेब्लिशमेंट ने ही कराए हैं, इस्टेब्लिशमेंट ने ही नतीजे बनाए हैं और अरबों रुपए लिए हैं। तो बड़ी बात है, ये बात तो अभी तक किसी ने भी नहीं की थी, किसी ने भी नहीं की थी। उन्होंने कहा अरबों रुपए लिए इस्टेब्लिशमेंट ने ये नताइज बनाने में और मुरतब करने में, इलेक्शन कराने में। उन्होंने कहा ये सिस्टम ज़्यादा देर चल नहीं सकता। मतलब मौलाना को मनाना ज़रूरी हो गया जनाब, कुछ ना कुछ देना पड़ेगा वरना मुश्किल मामलात कर देंगे। वो कह रहे हैं हम सड़कों पे भी आएंगे, अब ये ऐवानों में नहीं मैदानों में होगा, ये सब चीज़ें तो चल रही है। वो इस तरह की बात करें। उससे पहले मौलाना साहब ने ना इस्टेब्लिशमेंट को एक धमकी भी दी थी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। वो अंडर द लाइन्स, ज़रा उस लाइन्स का ज़रा मतलब समझ ले तो आपको समझ आ जाएगी।
وہ کہتے ہیں عمران خان سے بھی گلے دور ہو سکتے ہیں، اور گلے دور ہو گئے تو ہم ساتھ بیٹھ بھی سکتے ہیں. بڑا خطرناک بات ہے. ٹوٹل بالکل میں کہہ رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ پر حملہ ہے ان کی یہ بات، کیونکہ عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کے لیے اس وقت قابل قبول نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب اچانک یہ بات یہودی ایجنٹ سے، طالبان خان سے، یہ کہاں لے آئے؟ جی ہاں، اگر عمران خان جیت گیا، وہ یہ کیا کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو، اگر عمران خان جیت گیا ہے نا تو اس کا مطلب ہے 9 مئی کا فوج کا بیانیہ دفن ہو گیا ہے. سر یہ بہت بڑی بات ہے، اور یہ پوری کی پوری بات پاکستان تحریک انصاف کے حق میں جاتی ہے کہ عوام نے 9 مئی کو بودر نہیں کیا، عمران خان کو ووٹ دے کے جتایا ہے. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے منہ سے نکل رہی باتیں. تو 9 مئی سے متعلق عمران خان صاحب سے متعلق وہ یہ کہہ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا یہ ہے کہ جیسے میں 9 مئی کے معاملے میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں، وہ اسی طرح کی باتیں کر رہے ہیں. ان کے کچھ مطلب کچھ اسی طرح کا نکل رہا تھا ان کی بات کا. تو سر مولانا صاحب کو روکنا ضروری ہے، اور یہ رک جائیں گے، کچھ نہ کچھ ان کو دے دیں گے، وہ پلان شلن بنا لیں گے، کیونکہ اتنے محاذ اسٹیبلشمنٹ بھی کھولنا نہیں چاہیے گی. اور یہی نہیں، محاذ ایسے نہیں ہے نا، محاذ آگے بھی ہیں جی. مولانا صاحب اپنی جگہ پہ چل رہے ہیں نا. دوسری طرف اگر دیگر باتیں کروں تو مولانا صاحب تحریک کا خاکہ چلا رہے ہیں کہ جی میں تحریک پڑھنے لگا ہوں. ادھر عوامی نیشنل پارٹی جی احمد ولی خان صاحب، انہوں نے بھی محاذ پکڑ لیا اس الیکشن کے خلاف. دیکھیں الیکشن کے خلاف اسٹیبلشمنٹ کے مورے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف سڑک پہ آ رہے ہیں. ہیل انٹرسٹنگ چیز سر. پھر کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو سیاست نہیں آتی. اسٹیبلشمنٹ کے ہی مورے، اسٹیبلشمنٹ کے ہی خلاف سڑکوں پر آنے کی دھمکی دے رہے ہیں. جناب اے این پی نے دھمکی دی ہے 20 فروری کو احمد ولی خان نے کہ سوابی میں اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا جائے گا. یہ ابتدا ہوگی، اور پھر 4 سدہ میں اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں گے. تو اے این پی علیحدہ سڑک پہ، مولانا فضل الرحمان علیحدہ سڑک پر. بلوچستان میں جو پوزیشن ہے وہ آپ دیکھ لیں. ٹھیک ہے جی. یہ تمام کے تمام وہ لوگ ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ چلتے ہیں. یہاں یہ چیز ہے. اچھا دیگر خبروں میں 2 خبریں اور ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. صرف نون لیگ آزاد اراکین نہیں کھینچ رہی، اور علیم خان صاحب آئی پی پی والے، جی ہاں انہوں نے بھی یہ کام شروع کر دیا ہے. اور ظاہری بات ہے اس طرح کریں گے، آزاد اراکین توڑیں گے تو اسمبلی میں، صوبائی اسمبلی میں اپنا قد بڑھے گا نا. نیشنل اسمبلی میں تو چلے جائیں گے، منسٹری تو لے لیں گے، لیکن صوبے میں بھی اپنی تھوڑی طاقت بنانی ہے نا، اور اس کے لیے بہت ضروری ہے. جہانگیر خان ترین صاحب تو سیاست سے ریٹائر ہو گئے، تو علیم خان صاحب ایکٹیو ہو گئے. اور پھر اسمبلی میں، پنجاب اسمبلی میں مریم نواز ہوں گی، تو استحکام پارٹی جو ہے وہاں بھی اپنی مزارتیں لے گی. تو کہہ رہے 10 سے 15 اراکین ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور 4 لوگوں نے ویسے ان کو جوائن بھی کیا ہے. ایک ہے پی پی 283 کے تونسا سے حافظ طاہر کیسرانی، پی پی 270 زاہد اسماعیل، راجن پور سے 296 پی پی 296 سردار اویس زریشک، اور بکھر سے غضنفر عباس شینا. ان لوگوں نے آئی پی پی کو جوائن کر لیا ہے. باقی لوگ رابطے میں ہیں جی. اور ظاہری بات ہے مرکز میں جہاں کمزور ہوگا، لڑکھڑا رہا ہوگا، وہاں پنجاب میں بھی تھوڑا کمزور والا پوائنٹ رکھنا ہے. یہ علیم خان صاحب کر رہے ہیں. تو سر یہ اس وقت پوزیشن چل رہی ہے، اور سیاسی قداور لوگ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں جن کو پہلے بغیر مانگے مل جاتا تھا، وہ ایک ایک بوٹی کو ترس رہے ہیں، ایک ایک بوٹی کو ترس رہے ہیں. پھر بھی کہتے ہیں عمران خان کو سیاست نہیں آتی. حیرانگی کی بات ہے، حیرانگی کی بات ہے. کمنٹ سیکشن میں آپ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.